बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सदुल्ला खान हूँ। इमरान खान को गिरफ्तार करने का मंसूबा बनाया जा रहा है। इमरान खान को कैसे गिरफ्तार किया जाए, कहाँ से उठाया जाए, एक जगह का प्लान किया जाता है, दूसरी जगह का प्लान किया जाता है, अब एक और प्लान किया गया। इस प्लान को तो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं एक दो अपडेट्स आपके साथ शेयर कर लूँ। देखिए, आज 11 बजे बुलाया गया था इलेक्शन कमीशन को गवर्नर की तरफ से। अगरचे ऑप्शन दिया गया था कि या आप सुबह 11 बजे 7 तारीख को 11 बजे आ जाएं या 8 तारीख को 11 बजे आ जाएं। तो 7 तारीख को जो 11 बजे इलेक्शन कमीशन को बुलाया गया था, इलेक्शन कमीशन को यह खत मौसूल हो चुका है। मैंने चेक किया है कि इलेक्शन कमीशन को क्या गवर्नर का यह खत मिला है, तो पता चला कि इलेक्शन कमीशन को गवर्नर का यह खत मौसूल हो गया है। लेकिन इसके बावजूद गवर्नर जो है वो इलेक्शन कमीशन जो है वो गवर्नर से मुशावरत करने के लिए उनकी टीम अभी नहीं गई। हालांकि मैंने कल भी जिक्र किया था कि यकुम को फैसला आया था, 6-7 दिन गुजर गए और इस सिलसिले में किसी को जल्दी दिखाई नहीं देती जितनी जल्दी सुप्रीम कोर्ट को थी। और सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि इस मामले को जल्द अज जल्द जो है वो तारीख का ऐलान किया जाए और बेयर मिनिमम टाइम में इलेक्शन कराए जाएं। तो जितनी जल्दी इलेक्शन कमीशन और उसके फैसले से झलकती है इलेक्शन कमीशन कह रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट के फैसले से झलकती है और सुप्रीम कोर्ट की जो मंशा थी कि इलेक्शन कराए जाएं जल्द अज जल्द, उसका एहतराम होता हुआ नजर नहीं आ रहा। अब आप देखें ना, हाजी गुलाम अली साहब भी कई दिन जाया कर दिए, उन्होंने ले लिए और अब उन्होंने जब इलेक्शन कमीशन को भेज दिया है तो इलेक्शन कमीशन को भी चाहिए था कि फौरी तौर पर रिस्पॉन्ड करते और आज जाते। लेकिन आज इलेक्शन कमीशन जो है वो गवर्नर से मुशावरत करने के लिए नहीं गया। अब हो सकता है कल वो जाएं, लेकिन बहरहाल आज वो नहीं गए। एक तो ये बात है। दूसरा, राना सनाउल्लाह साहब पर भी मुकदमात जो हैं वो दहशतगर्दी के मुकदमे बने हुए हैं। उनको आज गुजरांवाला की अदालत में बुलाया गया था, लेकिन बड़ी दिलचस्प सूरत हाल हुई। डीएसपी साहब ने वहां पर जाकर कह दिया कि जी राना सनाउल्लाह को हमने बहुत ढूंढा, लेकिन राना सनाउल्लाह मिल नहीं रहे। अब आप सोचें कि इमरान खान के बारे में कहा जाता है कि इमरान खान अदालतों से खिलवाड़ कर रहे हैं, अदालतों का एहतराम नहीं कर रहे, इमरान खान छुप के बैठे हुए हैं, अदालतों का सामना क्यों नहीं कर रहे। और यहां पर सूरत हाल यह है कि राना सनाउल्लाह को बुलाया गया, वो पेश नहीं हुए। अदालतों के हवाले से सखर में जो एक शहरी की जानिब से मरियम नवाज के खिलाफ एक FIR दर्ज करवाई गई और दरख्वास्त दी गई थी और कहा गया था कि जी ये मरियम नवाज जो हैं इन्होंने अदालतों के जजों के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया है, इल्जामात आयद किए हैं। तो मरियम नवाज जो है वो वहाँ खुद क्यों पेश नहीं हो रही, बल्कि उल्टा दरख्वास्त गुजार को धमकियाँ दी गई हैं कल कि आप जो है वो इस मुकदमे की पैरवी से बाज आ जाएं, वरना मजीद मुकदमात का आपको भी सामना करना पड़ेगा, आपके ऊपर FIR कटवाई जाएंगी। तो जाहिर है हुकूमत वक्त है, उसके इख्तियार में है, वो चाहे तो इमरान खान पे 76 FIR काट दे या चाहे मरियम के खिलाफ दरख्वास्त देने वाले किसी शख्स पे 176 FIR काट दे, ये उनके इख्तियार में है। तो एक तरफ खुद अदालतों में पेश नहीं हो रहे और इमरान खान के बारे में कह रहे हैं कि इमरान खान अदालतों में पेश नहीं हो रहा, अदालतों का एहतराम नहीं कर रहा। तो बड़ी हैरत की बात है। और देखें बहाना क्या किया कि राना सनाउल्लाह साहब को हमने ढूंढा, राना सनाउल्लाह मिल नहीं रहे। राना सनाउल्लाह रोज यहाँ पे बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं, किसी से पूछ लें, किसी सहाफी से पूछ लें, DSP साहब वो राना सनाउल्लाह का पता आपको बता देंगे। अच्छा, अब आ जाएं जरा असल मामले पर। और वो जो है एक तो अभी इमरान खान का जो वारंट गिरफ्तारी वाला की मुअत्तली का जो फैसला है वो सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में महफूज हुआ है। आधे घंटे में सुनाया जाना था, मैं काफ़ी देर से इंतजार कर रहा था कि वो फैसला आ जाए तो फिर ये रिकॉर्ड करूं, लेकिन वो फैसला अभी तक आया नहीं है। हो सकता है अभी और टाइम लग जाए, न जाने वो फैसला जस्टिस आमिर फारूक साहब ने महफूज किया हुआ है तो वो कब सुनाएंगे। तो बहरहाल इसलिए उसका तो इंतजार है कि इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल होते हैं या बरकरार रहते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस क्या फैसला देते हैं ये अभी हमें थोड़ी देर में पता चल जाएगा। अच्छा, अब आ जाए जरा आप इमरान खान की गिरफ्तारी वाले मामले में। और एक और खबर है कि नवाज शरीफ साहब का राब्ता से मौलाना फजल रहमान का राब्ता हुआ है और उन्होंने इत्तफाक किया है इस बात पर कि जो है वो इलेक्शन नहीं कराए जाएंगे। चलें उसकी तफसील में बाद में शेयर करता हूँ, पहले देख लें। फैसला अब यह हुआ है कि इमरान खान साहब जैसे ही अदालत में पेशी के लिए इस्लामाबाद आते हैं तो उनको इस्लामाबाद एंट्री पॉइंट पर गिरफ्तार कर लिया जाएगा, क्योंकि वहां पर गिरफ्तार करना मुमकिन होगा। वहां पर टोल प्लाजा होता है, टोल प्लाजा में गाड़ी रुकती है और वहां पर बैरियर होता है। तो आपने देखा कई गिरफ्तारियां मासी में भी टोल प्लाजों पे की गई हैं। तो टोल प्लाजा जो है वो वहां पर गाड़ी को रोकना, उससे जो है वो कॉर्डन करना वो आसान होता है, तो वहां पर रोके इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। लेकिन रुकावट फिर यह है कि जी कारकुनान की तादाद 7 हो सकती है, इस्लामाबाद से जो लोग रिसीव करने जाएंगे उनकी तादाद हो सकती है। तो IG अकबर खान साहब को ये टास्क दिया गया है कि वो इस्लामाबाद के जो सरगर्म वर्कर्स हैं, कारकुनान हैं, उनकी फहरिस्तें बनाएं और इस्लामाबाद की जो क़यादत है उसकी फहरिस्तें बनाएं। रावलपिंडी इस्लामाबाद की क़यादत की फहरिस्तें बनाई जाएं
اور اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ جب عمران خان کو گرفتار کرنا پڑے تو راستے میں رکاوٹیں زیادہ پیش نہ آئیں. یعنی اگر عمران خان کو گرفتار کرنا ہوگا تو جو مقامی قیادت یا جو ان کے سرگرم کارکنان یا لیڈرز ہیں ان کو پہلے سے گرفتار کر لیا جائے گا, نظر بند کر دیا جائے گا, تاکہ وہ موبلائز نہ کر سکیں اپنے ورکرز کو اور عمران خان کی گرفتاری آسان ہو سکے. یہ منصوبہ عمران خان کی گرفتاری کے حوالے سے بنایا جا رہا ہے اور اس سلسلے میں آئی جی اسلام آباد کو ٹاسک دیا گیا ہے, ان کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے کہ وہ فہرستیں مرتب کریں اور انہوں نے اس پر اپنا کام جو ہے وہ شروع کر دیا ہے. عمران خان گرفتار ہو پاتے ہیں یا نہیں پاتے اور وہ آئیں گے کہ نہیں آئیں گے اسلام آباد عدالت کے سامنے پیش ہونے کے لیے, یہ ابھی ایک سوال ہے. بہرحال ابھی وہ اپنی جنگ عدالتوں میں لڑ رہے ہیں. 76 مقدمات جس شخص کے اوپر ہو جائیں, ایوریج 3 پیشیاں اس کی بنتی ہیں روزانہ عدالتوں میں. یعنی آپ اتواریں نکال دیں, ہفتہ اتواریں نکال دیں تو باقی جو 5 دن بچتے ہیں یا مہینے کے تقریباً 24 دن بچتے ہیں, تو آپ ایک دن میں 3 مقدمات کی پیشیاں آپ کے حصے میں آتی ہیں تقریباً. تو آپ سوچیں کہ ایک شخص کو اتنا الجھا دیا گیا ہے کہ وہ اپنے پیشیاں بھگتتا رہے یا اپنی ٹیمیں جو ہیں وہ اس کی عدالتوں میں پیش ہوتی رہیں اور روزانہ وہ 3 جو ہے وہ عدالتوں کے چکر کاٹتا رہے. تو یہ انفارچونیٹلی پاکستان میں اب یہ جو کلچر بن گیا ہے, ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ پاکستان کے بڑے سنجیدہ مسائل ہیں, پاکستان کے مسائل سے نکالنا ہے, ساری توجہ. اب خواجہ آصف صاحب آج بیٹھے نا پریس کانفرنس کرنے, کیا تھا عمران نامہ انہوں نے پڑھ دیا سارا, عمران خان عمران خان عمران خان عمران خان. جو اپنے سعد رفیق صاحب نے میڈیا ٹاک کی ہے, عمران خان عمران خان عمران خان. تو ملک کے مسائل اور گمبھیر مسائل سارے ایک طرف, عمران فوبیا ہو گیا, ایسا لگ رہا ہے سارے وزراء کو اور سارے ان کے پیچھے پڑ گئے. اچھا آپ دیکھیں نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان صاحب میں رابطہ ہوا ہے اور ان پر کچھ چیزوں پر اتفاق ہوا ہے. ظاہر ہے کہ اس بات پہ اتفاق ہوا ہے, اس بات پہ اتفاق ہوا ہے کہ الیکشن میں نہیں اترا جا سکتا ابھی. اور کیوں اس دفعہ فنڈز کی بھی بات نہیں ہوئی کہ فنڈز نہیں ہے یا سیکیورٹی. کہا گیا نہیں, اگر مردم شماری اور نئی حلقہ بندیوں کے بغیر اگر ہم اتریں گے الیکشن میں تو یہ الیکشنز متنازع ہو جائیں گے. تو اس بات پر مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف میں اتفاق ہوا ہے کہ نئی حلقہ بندیوں کے بغیر الیکشن میں نہیں اترا جا سکتا. دیکھیں کیسی مضحکہ خیز بات ہے. ایک طرف عدالت کے سامنے یہ معاملہ آیا, عدالت نے سارا سننے کے باوجود کہا کہ جب الیکشن ہونے سے پہلے ابھی تک نئی حلقہ بندیوں کی کوئی رپورٹ ہی شائع نہیں ہوئی تو الیکشن پہ قانون کے مطابق پرانی حلقہ بندیوں پر ہوں گے اور اس میں کوئی غیر قانونی بات نہیں ہے. جب نئی فہرست شائع ہو جائے گی, نئے حلقے بن جائیں گے تو اس کے بعد پھر جو الیکشن ہوں گے وہ اس کے جو ہے وہ نئی حلقہ بندیوں کے مطابق ہوں گے. ابھی تو الیکشن شیڈول آج اصولی طور پر آ جانا چاہیے تھا الیکشن کمیشن کا, کیونکہ اگر آج نہیں آتا تو وہ 54 دن کم ہو جائیں گے. پھر اگر 30 اپریل کو الیکشن کرانا ہے تو 30 اپریل میں آج 54 دن باقی رہ گئے ہیں. اگر آج الیکشن شیڈول نہیں آتا تو 54 دن میں الیکشن کرانا پھر ممکن نہیں ہوگا 30 اپریل کو. تو یہاں پر اگر الیکشن شیڈول آ جاتا ہے تو دیکھا جاتا ہے پہلے کیا آیا ہے. پہلے اگر الیکشن شیڈول آ گیا ہے تو پھر حلقہ بندیاں بعد میں اگر کوئی نئی حلقہ بندیاں ہوتی ہیں تو اگلا الیکشن اس کے مطابق ہوگا. لیکن بہرحال دیکھیے آپ کے مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ نہیں, الیکشن بڑے متنازع ہو جائیں گے اگر حلقہ بندیاں جو ہے وہ اس کے مطابق نہ ہوئیں, حلقہ بندیوں کے مطابق الیکشن نہ ہوئے تو. اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے پھر اپنے مسئلے کا اظہار کیا کہ جناب مسئلہ یہ ہے کہ زرداری صاحب نہیں مان رہے. تو شہباز شریف صاحب نے ان سے کہا کہ اچھا آپ فکر نہ کریں, میں آصف زرداری سے بات کرتا ہوں, شہباز شریف سے بھی بات کرتا ہوں, آصف زرداری سے بھی بات کرتا ہوں اور اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو جو سعد رفیق صاحب ہیں انہوں نے بھی آج کچھ کم و بیش اسی قسم کی بات کی ہے اور سعد رفیق صاحب نے بھی یہی کہا ہے کہ جناب ہم سے کہتے ہیں الیکشن کراؤ, ہم کیسے الیکشن کرائیں گے, کیا الیکشن کرائیں گے. سن لیجئے سعد رفیق صاحب نے کیا کہا ہے. تو پتہ نہیں کسی کو پتا اس ملک میں کہ الیکشن کب ہوگا بھی یا نہیں ہوگا, یہ میں تو نہیں جانتا. پتہ نہیں الیکشن کرانے والے بھی جانتے ہیں کہ نہیں, یا جنہوں نے فیصلے دیے انہیں بھی معلوم ہے کہ نہیں. جب کھچڑی پکا رہے تھے اس وقت نہیں پتا تھا کہ یہ کھچڑی پکے گی تو یہ سب کو کڑوی کھچڑی کھانی پڑے گی. اس میں تو سارے حصے دار تھے. اب آپ کہتے ہیں الیکشن کراؤ, اب آپ کو الیکشن یاد آ گیا. پہلے ایک جعل ساز کو ہیرو بنایا اور ہیروز کو زیرو بنایا, پھر ایسے فیصلے دیے گئے جن فیصلوں کی بنیاد پہ ریاست جو ہے اس کی چولہیں ہل گئی. آج آپ کہہ رہے ہیں الیکشن کرا دو, لیول پلئنگ فیلڈ کے باہر الیکشن کرا دو. ٹھیک ہے بھائی کرا دو, ہمیں کیا. تو یہ تھا جی خواجہ سعد رفیق. سپریم کورٹ کا واضح فیصلہ آ جانے کے باوجود الیکشن کوئی نہیں چاہتا اور کہتے ہیں کہ جی الیکشن کیسے کرا سکتے ہیں. دیکھیے سپریم کورٹ جیتتی ہے یا اس وقت موجودہ سیاسی جماعتیں جو الیکشن نہیں چاہتی وہ جیتتے ہیں. سسٹم جیتتا ہے یا ضد جیتتی ہے, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.